Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. Now we are going to study the question number 2 of the short story Rappaccini's Daughter. It's about the character sketch of Giovanni, who was the lover of Professor Rappaccini's daughter Beatrice. उसका जो लवर है गिovanni, उसके बारे में ये क्वेश्चन है, उसके करैक्टर के बारे में, उसकी शख्सियत के बारे में ये सवाल है। तो हम अभी इसको स्टडी करेंगे कि यंग गिovanni इज़ वॉइस ऑफ रीज़न इन द इनह्यूमन एटमॉस्फेयर ऑफ द स्टोरी। इट्स इनह्यूमन कि जो गैर इंसानी एटमॉस्फेयर बना हुआ है, माहौल बना हुआ है स्टोरी का, कि किस तरह वहाँ पे जहर उगाए जा रहे हैं, जहर तख्लीक किए जा रहे हैं, ठीक है, और गैर इंसानी माहौल बना हुआ है स्टोरी का। उसमें देयर इज़ ओनली वन वॉइस ऑफ रीज़न, ठीक है, जो एक ही आवाज़ है जिसको हम ह्यूमन कह सकते हैं, वो गिovanni की है, ठीक है, कि ही ट्राइड कि वही कोशिश करता है कि किसी तरह बीट्रिस को इस माहौल से आज़ाद करा ले। ही इज़ ऑलवेज वरीड अबाउट द डेंजर क्रिएटेड बाय द क्रूअल ओल्ड प्रोफेसर रैपाचिनी, कि उसे हर वक्त इसी की फ़िक्र रहती है, उस ख़तरे की फ़िक्र रहती है जो कि उस प्रोफेसर रैपाचिनी ने क्रिएट कर दिया है, वो जहर बना के, कि वो इंसानों के लिए कितने ख़तरनाक हैं। वो इसको एक एज ए स्वेजरी देखता है, तो वो उसके बारे में बहुत परेशान रहता है। ही हेट्स द ओल्ड प्रोफेसर्स लस्ट फॉर लीथल नॉलेज, क्योंकि जहर का जो इल्म है, ठीक है, साइंस का इल्म है जहरों के बारे में, पॉइजनस हर्ब्स के बारे में, वो एक मोहलिक नॉलेज है, मोहलिक इल्म है, तो वो उससे नफ़रत करता है। प्रोफेसर की जो उसका लस्ट है फॉर द लीथल नॉलेज, उससे वो बहुत ज़्यादा नफ़रत करता है। ही नोज़ दैट इट इज़ एक्चुअली लस्ट फॉर पावर, ठीक है। ऑन द अपरेंट लेवल हमें ये नज़र आता है कि वो साइंस के लिए काम कर रहा है या वो जहर के बारे में इल्म हासिल कर रहा है, तो लेकिन रियलिटी में क्या है कि इट इज़ एक्चुअली लस्ट फॉर पावर, कि वो ताकत हासिल करना चाहता है, कि वो जिसको चाहे मार सकता है, ठीक है, उस जहर के ज़रिए। तो बेसिकली वो उस पावर के पीछे। अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से या खुशकिस्मती से, हम अगर इसमें कहें कि खुशकिस्मती इसलिए है कि डॉक्टर रैपाचिनी को एहसास हो जाता है अपनी बेटी की डेथ के बाद, और बदकिस्मती ये है कि उसकी बेटी की डेथ हो जाती है। ही फॉल्स इन लव विद द प्रोफेसर्स डॉटर। क्या होता है, गिovanni को उसकी जो बेटी है बीट्रिस, उसके साथ मोहब्बत हो जाती है। बट ही इज़ शॉक्ड टू डिस्कवर दैट द गर्ल्स ब्रीथ इज़ पॉइजनस, ठीक है। जैसे ही वो ऑब्ज़र्व करता है लड़की को, उसके सांसों को, कि जिस तरह से इंसेक्ट्स मर जाते हैं उसके सांसों के जहरीलेपन की वजह से, तो वो उस पर बहुत शॉक्ड हो जाता है, उसको एक धचका लगता है, सदमा पहुंचता है कि उसकी तो सांस जो है वो भी जहरीली है। तो फिर वो क्या करता है, ही ट्राइज़ टू क्योर हर एंड मेक हर अ नॉर्मल ह्यूमन बीइंग। फिर उसके दिल में यही ख्वाहिश है कि किसी तरह ये लड़की जो है, इतनी खूबसूरत लड़की जो है, ये ठीक हो जाए। तो वो उसका इलाज करने की कोशिश करता है ताकि वो बिल्कुल नॉर्मल हालत में, नॉर्मल इंसानों की तरह हो जाए। बट द वेल मेंट अटैम्प्ट एंड्स इन द गर्ल्स डेथ। वेल मेंट अटैम्प्ट, कि उसकी जो कोशिश थी, उसकी नीयत अच्छी थी, साफ़ थी, ठीक है, लेकिन उसका नतीजा क्या निकलता है, इन द गर्ल्स डेथ, कि लड़की की मौत हो जाती है। द क्योर फॉर पॉइजन किल्स हर बिकॉज पॉइजन वॉज हर लाइफ। तो क्या है कि क्योर फॉर द पॉइजन, जो उसका इलाज है जहर का, मतलब तरियाग या एंटीडोट, वही उसकी मौत की वजह बनता है, क्योंकि जो जहर है उसकी सांसों में रच बस जाता है और वो जहर ही उसकी ज़िंदगी बन जाता है। जब उस जहर को उसमें से ख़त्म किया जाता है तो उसकी डेथ हो जाती है। गिovanni एक्ट्स इन लव, लेकिन उसका मकसद लड़की की मौत नहीं था, उसने मोहब्बत में ये सारा कुछ किया। एंड हिज फेलियर टर्न्स इनटू प्रोफेसर रैपाचिनीज़ पनिशमेंट फॉर हिज ईवल डिज़ाइंस, कि उसको लड़की को ठीक करने में जो उसकी नाकामी है, वो कैसे में बदल जाती है कि वो प्रोफेसर के लिए एक सज़ा के तौर पे बन जाती है, कि जो उसके ईवल डिज़ाइंस हैं, उसके बुरे जो मंसूबे हैं,
ان کے لیے اس کے پروفیسر کے لیے وہ ایک سزا بن جاتی ہے کہ وہ اس کی بیٹی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اور وہ اپنی بیٹی سے دور ہو جاتا ہے. سو وی کین سی دیٹ جیوانیز ہیومن رول برنگز آؤٹ دا مورل لیسن آف دا اسٹوری. ٹھیک ہے, تو ہمیں جو جیوانی کا انسانی رویہ ہے اس سے بھی ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ اس کہانی کا اخلاقی نتیجہ کیا ہے کہ جیوانی ڈیزرو رسپیکٹ اینڈ پٹی. ٹھیک ہے, کہ وہ رسپیکٹ بھی ڈیزرو کرتا ہے, رحم اور سمپتھی بھی ڈیزرو کرتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ ہی از رسپیکٹیبل بیکاز ہی ٹرائز ٹو پریونٹ دا ہارم کازڈ بائی دا اولڈ پروفیسرز لو اینڈ ورک فار سائنس ود دا نیگیٹو پرپس. وہ کیا کرتا ہے کہ وہ جو نقصان پروفیسر کی سائنس سے محبت کی وجہ سے یا اس کی نیگیٹیوٹی کی وجہ سے یا اس کے منفی مقاصد کی وجہ سے ہوتا ہے, وہ اس نقصان کو سے بچانا چاہتا ہے اس کی بیٹی کو. اس وجہ سے ہم اس کو رسپیکٹ کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. اینڈ ہی ہیز اے پازیٹیو اینڈ کنسٹرکٹیو اپروچ ٹو لائف اینڈ لو. ٹھیک ہے, تو یہ اس کی ایک پازیٹیو اپروچ ہے, تعمیری سوچ ہے کہ وہ اس ڈینجرس پوائزن سے یا اس نقصان سے بچانا چاہتا ہے. ہی ڈیزروز پٹی فار دا ٹریجک اینڈ آف ہز لو افیئر. تو ہمیں اس پہ رحم بھی آتا ہے. ٹھیک ہے, وی ہیو سمپتھی فار ہیم. کس وجہ سے کہ جو اس کا ایک المیہ اختتام ہوا ہے اس کے لو افیئر کا, کہ لڑکی جو بیٹرس جس سے وہ محبت کرتا تھا اس کی موت ہو جاتی ہے, تو اس وجہ سے ہمیں اس پر رحم بھی آتا ہے. The irony of his fate is that his well-meant efforts to save the girl end in her death. تو اٹس این آئرنک سچویشن. ٹھیک ہے, آئرنی کے بارے میں ہم نے پہلے پڑھا ہے کہ ڈفرینس بٹوین اپیئرنس اینڈ ریالٹی, کہ ریالٹی میں وہ کیا ہے کہ اپیئرنس میں اس کی ایفرٹس ہیں اس لڑکی کو بچانے کے لیے, لیکن ریالٹی میں ہوتا کیا ہے, بالکل اس کے برعکس ہوتا ہے کہ اس کو بچنے کی بجائے اس لڑکی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو اٹس آئرنی آف ہز فیٹ, کہ اس کی قسمت کی یہ آئرنی ہے. ٹھیک ہے, اینڈ ویئر از ہر فادرز ڈینجرس ایکسپیریمنٹس ود پوائزن ہیڈ میڈ ہر لائف سیکیور اگینسٹ پوائزن. لیکن یہ بھی ایک آئرنی ہے کہ وہ ڈینجرس ایکسپیریمنٹس ہیں اور اسی کی وجہ سے اس کی زندگی محفوظ تھی کہ اس لڑکی کے اوپر کسی بھی زہر کا کوئی اثر نہیں ہوتا. Young Giovanni also deserve respect for his hard work as a student. اور ایز اے اسٹوڈنٹ جو ہے وہ جتنی محنت کرتا ہے اس کے لیے بھی ہم اس کی رسپیکٹ کرتے ہیں, اور اس کی کنسٹرکٹیو اپروچ کے لیے بھی اور اس کی پازیٹیو تھنکنگ کے لیے بھی ہم رسپیکٹ اس کی کرتے ہیں. اور اس کے اوپر سیمپتھیز ہماری اس کے ساتھ کیوں ہیں کہ اس کی اچھی خواہشات کی بجائے کیا ہوتا ہے کہ ایک ٹریجک اینڈ ہوتا ہے, اس کا لو افیئر ختم ہو جاتا ہے, اس کے لور کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. Although he is not the central figure in the story, yet he is a lovable character for these qualities of his character. کیا ہے کہ وہ سینٹرل فگر نہیں ہے, he was not the hero of the story, وہ ہیرو بھی نہیں ہے, سینٹرل فگر بھی نہیں ہے, مرکزی کردار بھی نہیں ہے, لیکن پھر بھی اس کا کریکٹر جو ہے وہ لویبل ہے کیونکہ اس کی اس کنسٹرکٹیو اپروچ کی وجہ سے. ٹھیک ہے, اس کی پازیٹیو تھنکنگ کی وجہ سے اس کا لویبل کریکٹر ہے. تو اٹس آل اباؤٹ دا کریکٹر آف جیوانی. آئی ہوپ اسٹوڈنٹس آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ اٹ. تو آپ اس کو پڑھیں, اس کو یاد کریں اور اس کی ریٹن پریکٹس ضرور کریں.